अस्सलाम अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? मैं बहुत खुश हूँ, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, मज़े में हूँ। सर जी, हामिद मीर ना अपनी हदें क्रॉस कर रहे हैं। मैं आपको बताऊँ, कल भी मैंने बताया था। उसने कहा जी कि पीका एक्ट और आइन और कानून ये इकट्ठे नहीं चल सकते और हम दमादम मस्त कलंदर करेंगे। ये एक एक पार्टी को और सहाफ़ियों को निशाना बनाया जा रहा है। ये इस मुल्क में मार्शल लॉ लगाया जा रहा है। ये मार्शल लॉ लगाया नहीं जा रहा, मार्शल लॉ लग चुका है। अब बताएं हामिद मीर साहब, आपको क्या मुसीबत है कि जनाब आप इस तरह की बातें कर रहे हैं और सीधी आर्मी के ऊपर और मार्शल लॉ कौन लगाता है जी? मार्शल लॉ फौज ही लगाती है ना। तो हामिद मीर को कहां से फौज नजर आ गई है कि वो मार्शल लॉ की बातें करता है? और इधर टीवी चैनल पे तो मेसना बन के वो वहां भी लुक में दे रहा होता है, लुक में दे रहा होता है। थोड़ा मतलब ऐब है ना, थोड़ा मतलब ऐब है ना उनको, ठीक है। तो बहरहाल बात ये है कि हामिद मीर जिस तरीके से यहाँ पे ये सारा कुछ कर रहा है तो लोगों की नजरों में आ गया है और लोग ये समझ रहे हैं कि हामिद मीर अपनी हद क्रॉस कर रहा है। ये उसको जेब नहीं देता कि अपनी हदें क्रॉस करे, ठीक है। अगली खबर जी, आईएमएफ की मुलाकात सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से भी हो गई, उधर से भी हो गई। हुकूमत कह रही है कि कोई ऐसी बातें नहीं है। पीटीआई वाले अपने तौर पे कह रहे हैं जी कि इमरान खान नू सारी सहूलतां देने के हवाले नाल आईएमएफ मुलाकात कर रही है और पहले कभी ऐसी मुलाकात नहीं हुई। असल बात यह है कि जिस तरह आईएमएफ पैसे दे रही है और धड़ल्ले से दे रही है, इंटरनेशनल बैंक दे रहा है, फाइनेंस इदारे दे रहे हैं, पूरी दुनिया दे रही है, तो आईएमएफ ये चाहती है कि हमें जब कल कोई रिकवरी वगैरह हो तो हमारे खिलाफ कोई जो है स्टे न जारी हो जाए। इसलिए मेरा ख्याल है, मेरा ये ज़ाती ख्याल है, किसी को भी नहीं पता क्या हुआ। वो जो आपके सामने चीज़ आई है वो आप सबको पता है और बाकी किसी को नहीं पता, ठीक है। अगली खबर जी, 28 फरवरी को लाहौर हाई कोर्ट में नए 8 जजेस का क़याम अमल में लाया जा रहा है। वैसे हमारे लाहौर हाई कोर्ट में ना 60 जज हैं, तो 60 में से इस वक्त 30 भी नहीं होंगे, थोड़े होंगे। तो ये सारे फुल फिल करें फौरन। मैंने मरीम नवाज को रिक्वेस्ट भेजी थी कि फौरी तौर पे सारे जजेस जो है ना, ये असामियाँ जो है ना पूरी कर दी जाए असामियाँ, ठीक है। उससे बड़ा फायदा होगा, लोगों को बड़ा सुकून मिलेगा, लोगों को बड़ा रिलीफ मिलेगा, ठीक। और इसके अलावा जो दूसरी बातें हैं वो इमरान खान के ख़त वाली बातें, वो अब सारी मुस्तरद हो चुकी हैं। और अभी ये बताया जा रहा है कि इमरान खान की पार्टी के अंदर ना सिर्फ मेन पार्टी के अंदर इख्तलाफ है बल्कि वकीलों में भी दाल जूतियों में बंट रही है। वकीलों में भी दाल जो है वो अब जूतियों में बंट रही है। जेड़ा हामिद खान है तो उसका अपना ग्रुप है, शेर अफजल मरवत का अपना ग्रुप है और केपीके वाले काजी साहब का अलहदा ग्रुप है। तो ये ग्रुपों में ना टोटे टोटे थे, टुकड़े टुकड़े हो गए। कहते मेरे दिल के टुकड़े 1000 हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहां गिरा। तो ये हाल है। आप यकीन करें, अगर ये मीडिया हम इसलिए कह रहे हूं कि हमारा तो यूट्यूब है ना, हम तो इसको इसलिए करते हैं कि जो भी खबर आपको हेडलाइन टीवी पे जियो वाले ये वो लगाते हैं तो वो इमरान खान ये मुर्दा घोड़े को जिंदा किया हुआ है टीवी ने। टीवी जब बात करता है तो हम भी करते हैं, वरना इमरान खत लिखता रहे, इसके खत की परवाह क्या है। लेकिन वो हेडलाइन टीवी की आ जाती है कि इमरान खान मॉन्यूमेंटल ने खत लिख दिया और अब आए जी ये करे तो वो करे। ये नहीं होना चाहिए। ये अगर हम छोड़ दें ना तो ये सारा ये हवा निकल जाएगा। ये इसका इमरान खान का मुर्दा घोड़ा है, डेड, खत्म हो चुका है, बिल्कुल खत्म हो चुका है। ये सारी सूरत है। अब मैं आपको ये बताता हूं, मैं अभी 6-7 चैनल बदल के आपको दिखाता हूं कि इस वक्त 8 बजे वाली खबरों में क्या है। बानी पीटीआई की खतो किताबत, वकला ग्रुप और पीटीआई में शदीद इख्तलाफ, ठीक है। ग्रैंड लाइंस, ये हम टीवी कर रहे हैं जी। अगला टीवी केड़ा है जी, अगला टीवी केड़ा है ये आ गया है जनाब अली। इधर फैसल चौधरी उनका बैठा है और आईएमएफ को डोजियर। पीटीआई के मकासद क्या है
اس دفعہ پھر پی ٹی آئی والوں نے IMF کو خط لکھا ہے، عمر ایوب نے لکھا تھا کہ جناب یہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور یہ ہے وہ. دیکھیں یہ اگلا چینل ہے، یہ کون سا ہے جی؟ پبلک ٹی وی ہے جی، یہ اس کے اوپر بھی یہی لگا ہوا ہے، پبلک ٹی وی. اگلا جی، اگلا چینل دیکھیں. میں آپ کو آج ثابت کر رہا ہوں کہ اس کے علاوہ کوئی خبر ہی نہیں ہے، کوئی خبر نہیں ہے ہمارے چینل کے اوپر. ٹھیک ہے. اچھا جی، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ایک ٹی وی بانی پی ٹی آئی کے خطوط، اور ادھر یہ ان کا وہ بیٹھا ہے. یہ دیکھیں، میں اپنے پاس سے کچھ نہیں کہہ رہا کہ یہ جنہوں پھینٹی لگی سی، اختیار ولی نے پھینٹی لگائی ہے. یہ کیا تحریک انصاف بند گلی میں چلی گئی ہے؟ ہاں جی چلی گئی ہے. تمہیں کیا ہے چلی گئی ہے تو؟ پی ٹی آئی کے پاس کون سے آکشن ہے؟ جب آپ کو چلیں گی یہ خبریں تو ہم کیا کریں گے بتائیں جی؟ ہم کیا کریں گے؟ ہم کیا کریں گے؟ سارے اس وقت سارے وہی چل رہے ہیں خبریں. تو میرے بات کرنے کا اب یہ ایک نیوز ہے جی، ایک نیوز آگے آئے جی. دو نیوز کیا کہہ رہی؟ ABN والے یہ بھی یہی خبریں چلا رہے ہیں. جو کہیں لگا ہوا ہے یہ حکومت کا ججز کے خلاف ریفرنس، صحافیوں کی حمایت کا اعلان، سینٹ شیری رحمان اور ہمایوں محمد کے مابین تلخ جملے. ہمایوں محمد یہ اس کا ہے پی ٹی آئی والا. ٹھیک ہے. بانی پی ٹی آئی نے جیل میں ملاقات کرنے والوں میں ایک وکیل ہوتا ہے، 9 کان بھرنے والے شیر افضل مروت، یہ وہ کہہ رہے ہیں. تو سر جی یہ AGN ٹی وی ہے، AGN ٹی وی. ٹھیک ہے. اگلا جی، اگلا ٹی وی آپ کو میں یقین سے کہہ رہا ہوں 50 چینل ہے نا، 50 کے 50 پر وہ کہتے ہیں جی ساری ریٹنگ ہی تاں ہی ودی ہے کہ عمران خان کا ذکر کرنے آتے. آپ مجھے بتائیں ہم کیا کریں؟ ہم پھر ویلاگ والے بھی ادھر سے ہی ہوتے ہیں نا. لوگ کہتے ہیں جی تسی سانو خبر دیو، عمران خان دی خبر دیو. میرا تو دل کرتا ہے کہ مکمل بائیکاٹ ہونا چاہیے. اور یہ 50 چینلوں پہ اب اس وقت 50 جو ہے وہ بیٹھے ہیں، پی ٹی آئی کے نمائندے ہر چینل پہ بیٹھے ہیں، وہ بول رہے ہیں. ان کا کلا کما ہو جانا تھا، ختم ہو جانا تھا، بالکل ان کا ختم ہو جانا تھا بالکل ہی. تو یہ صورتحال ہے. میں نے آپ کو یہ ایک ایک چینل دکھا دیا ہے. اب ہوں اگے جناب اللہ ہی جانے کون بشر ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی گھومتی چائے میں. تب تک کے لیے خدا حافظ. حامد میر کے بارے میں آپ بتائیں کہ یہ کیوں اس کو مروڑ پاڑ رہے ہیں؟ اس کو اصل مروڑ پی ٹی آئی کے پاڑ رہے ہیں. تو جب اتنا زیادہ کوئی آگے حد کراس کر جائے نا تو پھر وہاں ٹرک والا مسئلہ ہوتا ہے. پھر خالی ہمدردی نہیں ہوتی، وہاں ٹرکوں والے مسئلے آ جاتے ہیں نا. چلیں جی ٹھیک ہے سر جی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. یہ 1-2 ویڈیو دیکھیں چھوٹی. یہ ہسٹری ہے اور بہت سامنے بالکل درست کا ہسٹری ان دیواروں پہ لکھی ہوئی ہے، آپ اسے پڑھ سکتے ہیں. ابھی گزشتہ دنوں یہاں پر ایک فنکشن ہوا اور یہاں پر فرمایا گیا آئندہ آنے والا جو الیکشن ہے وہ ایک ریفرینڈم ہوگا. تو میں آج اس فورم میں کہہ رہا ہوں، پہلے آپ نے جو بھوکلا کو 2007 والا ریفرینڈم ہے اس کا درد تو بتائیں، اس کا نتیجہ تو بتائیں کہ آپ نے ان بھوکلا کے لیے، اس جوڈیشری کے لیے، اس انسٹیٹیوشن کے لیے آپ نے کیا کیا تھا. اس کے جو سمراٹ تھے کیا وہ بھوکلا کو ملے؟ کیا اس تحریک کو آپ نے اپنے ذاتی فائدے کے لیے استعمال نہیں کیا؟ تو یہ آپ ریفرینڈم والی بات برائے مہربانی آپ چھوڑ دیں. آپ نوجوان نسل وہ ساری بات سمجھ چکی ہے، انہیں ماشاءاللہ آپ سے زیادہ پتہ ہے کہ کون بھوکلا کے مسائل کے حل کی طرف بات کرتا ہے، کون باہر کی بات کرتا ہے، کون ایک کامت ہے، کون یگ دوستوں کی بات کرتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دوستوں کی دل طاقت سے انشاءاللہ تعالیٰ اس صدر ہائی کورٹ باہر منتخب ہو کر جس طرح ہمارے بڑوں نے کہا آپ کے لیے ہم وقت موجود. ہمارا موٹو ہے سب سے پہلے اپنے بھوکلا کی کرتے، باقی باتیں اس میں شامل ہیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ویلفیئر آباد ہیں، یہ بات تو کہتے ہیں تعمیرات کی ویلفیئر آباد میں ثاقب گوندل صاحب جو ہے وہ امیدوار ہیں اور یہ طریقے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہو رہی ہے. اپنے بڑوں کی رہنمائی میں آپ کو
गुज़श्ता चंद सालों से जिस तरह इस बात को हाईजैक किया गया, जिस तरह इस हाईकोर्ट बार एसोसिएशन ने मुगला के मुंह पर डालकर उनको हथकड़ियां लगाकर बंदरबंद गाड़ी से इसी हाईकोर्ट से ले जाया गया। ये जमहूरियत है, ये रूल ऑफ लॉ, ये मंशा आपकी। इंशाअल्लाह ताला आने वाला साल मैं आपको आप सबकी मदद से आने वाला साल मुफ्ती होगा, वो आपका साल होगा, वो पार का साल होगा। मैं एक दफा फिर क्योंकि टाइम काफी हो गया है, बिल्डर साहब ने भी कहा कुछ कहा था, ये कहते रहते हैं, तो मैं हाई कमिश्नर आपसे गुजारिश है कि 17 तारीख को इसी जगह पर 11 बजे हमारा बैठक मीटिंग है। आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है उसमें जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा, हमारे दस्ते बाजू बनिएगा। मैं एक दफा फिर